हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो जैसा कि आप जानते हैं कि बाइबल मुकद्दस में से हमने ज़बूर की किताब की स्टडी शुरू की है, जिसके 63 ज़बूर हम पढ़ चुके हैं, और आज हम खुदावंद के फजल से ज़बूर नंबर 64 पढ़ेंगे। और मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ खुदावंद का ये पाक कलाम मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो इससे पहले कि हम खुदावंद का पाक कलाम पढ़ें, हम छोटी सी एक शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे इस कलाम के लिए कि खुदावंद ये कलाम जो है हमारी ज़िंदगियों में 30-60 नहीं बल्कि 100 गुना फल लाए। और उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करेंगे जो इस वक्त लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं। खुदावंद अपना बरकत भरा हाथ जो है वो आपके लिए बढ़ाए, अपना आसमान आपके लिए खोले और आपको कसरत की बरकतों से नवाजे। आमीन। तो आइए हम अपने सरों को झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाएंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तुझे अल्फा तो ओमेगा, तो इब्तिदा तो इंतहा है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा हम जब खुदा तुझे पुकारते हैं, खुदा तो हमारी आवाज़ को सुनता और अपना तख्त लगाता है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तेरे तमाम उन लोगों के लिए खुदावंद जो इस वक्त खुदावंद मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं। खुदावंद एक एक को खुदावंद छू लीजिए। खुदावंद अपने जलाल के लिए खुदावंद कसरत से इस्तेमाल कीजिए। खुदावंद आपका ताज़ा मस्सा खुदावंद तेरे लोगों की ज़िंदगियों में ठहर जाए। खुदावंद तेरे पाक फरिश्ते खुदावंद इनके घरों में खैमाजन हो। खुदावंद तेरा पाक रूह खुदावंद इनके घरों में चलता फिरता नजर आए। खुदावंद ये तेरी प्रेजेंस को खुदावंद तेरी हजूरी को खुदावंद अपने दरमियान खुदावंद महसूस करे। खुदावंद कि तू खुदावंद हमारा जिंदा खुदा है और तू यहाँ मौजूद है। खुदावंद हम तेरी प्रेजेंस में खुदावंद तेरे वफादार रहें। खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदावंद तेरी तारीफ करती हूँ। खुदावंद जितने भी लोग खुदावंद इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, खुदावंद उनके घरानों के लिए खुदावंद तेरी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदावंद उनके बच्चों के लिए खुदावंद तेरी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदावंद अगर किसी चीज़ की कोई कमी कमज़ोरी है खुदावंद तो अपने शाही खजाना से पूरा कर। खुदावंद अगर खुदावंद इनके पास जॉब्स नहीं है, खुदावंद काम कारोबार रुके हुए खुदावंद, तो खुदावंद मैं हर तरह की डिले की स्पिरिट को यीशु तेरे नाम से पाक रूह की आग में चलाती हूँ। खुदावंद तेरा पाक रूह खुदावंद इनकी ज़िंदगियों में कसरत से काम करे। खुदावंद तो इनके काम को कारोबार को बहाल कर। खुदावंद तेरा आसमान तेरे लोगों के लिए खुल जाए। खुदावंद अगर कोई बीमार है खुदावंद तो उसके लिए खुदावंद तेरी शिफा जारी हो जाए। खुदावंद तो अपना हाथ बढ़ा खुदावंद और अपनी शिफा को खुदावंद कसरत से इनके लिए जारी कर दे। खुदावंद जिस किस्म की भी बीमारी में खुदावंद ये मुब्तला है, यीशु तेरे नाम से सारी बीमारी अभी और इसी वक्त इनकी बॉडी को छोड़े और जाए। मैं यीशु के नाम से सारी बीमारी को कमांड करती हूँ कि अभी और इसी वक्त इनके बदनों को छोड़े और जाए। खुदावंद जिस तरह खुदावंद तरह तरह के रोगियों को खुदावंद शिफा देता था, खुदावंद इसी तरह खुदावंद तो अपने लोगों को भी शिफा दे। खुदावंद तो अपना हाथ बढ़ा इन्हें छू खुदावंद, क्योंकि खुदावंद तेरे कोड़े खाने से खुदावंद हमने शिफा पाई है। खुदावंद और अबलिया रजी रबा रबी इब्री अलका रबा रबी हिंदर अलजी रबा रबी अंदर बाला रजी इब्री अलका रबा रबी हिंदर बाला रजी रबा रबी इब्री अलका रबा रबी अबलिया ज़रोबिया और इबी शिब्री अलसक रबा हिंदर बाला रजी रका रबा रजी रबा रबी हिंदर बाला रजी इब्री अलबी अलजी रबा। खुदावंद सारा टांगों का प्रॉब्लम खुदावंद यीशु तेरे नाम से इनकी ज़िंदगी को छोड़े और जाए। हर तरह का दर्द खुदावंद जो इनकी बॉडी में है, यीशु तेरे नाम से इनकी बॉडी को छोड़े और जाए। हर तरह का पट्ठों का दर्द, हर तरह का टांगों का, हर तरह का पैरों का दर्द, हर तरह की स्वेलिंग यीशु तेरे नाम से इनकी बॉडी को छोड़े और जाए। हर तरह की पेट की स्वेलिंग यीशु तेरे नाम से इनकी बॉडी को छोड़े और जाए। हर तरह की बॉडी की स्वेलिंग यीशु तेरे नाम से इनकी बॉडी को छोड़े और जाए। बी हील्ड, बी डिलीवर्ड इन द नेम ऑफ जीसस। बी हील्ड, बी डिलीवर्ड इन द नेम ऑफ जीसस। और अबालिया रजी बिरी अंदर बाला रजी इब्रिया करबाला करबी इंदर बाला रबी इब्रिया लजी अबालियो जोरो बी इब्रिया लजी रबा। खुदावंद सर के तमाम रोग यीशु तेरे नाम से इनकी ज़िंदगी को छोड़े और जाए। मैं सारी बीमारियों को खुदावंद जो सर की है, जो गले की है, जो बाजुओं की है, खुदावंद जो पेट की है, जो स्टमक की है, खुदावंद
جو پھیپھڑوں کی ہے خداوند، جو ہارٹ کی ہے خداوند، جو گردوں کی ہے، پتے کی ہے خداوند، جس قسم کی بھی بیماریاں ہیں، یسوع تیرے نام سے میں کمانڈ کرتی ہوں کہ ابھی اور اسی وقت ان کی باڈیز کو چھوڑے اور جائیں۔ خداوند تیرا پاک روح خداوند انہیں ٹچ کرے خداوند، میں تیرے پاک فرشتوں کو کمانڈ کرتی ہوں خداوند کہ ابھی اور اسی وقت خداوند تیرے لوگوں کو ٹچ کرے خداوند، اور ہر طرح کی بیماری کو یسوع تیرے نام سے ان کی باڈیز سے نکال کے باہر پھینکے خداوند۔ خداوند تیرے لوگ خداوند گواہی کے ساتھ واپس آئیں کہ ان کے زندہ خدا نے کیسے جلالی، کیسے عجیب کام ان کی زندگی میں کیے ہیں۔ خداوند میں تیرا شکر کرتی ہوں خداوند، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، جن بیٹیوں کے پاس خداوند اولاد نہیں ہے خداوند، تو نے اولاد جیسی نعمت سے بلیس کر خداوند، کیونکہ خداوند میراث تیری طرف سے ہے خداوند۔ جیسے خداوند تو نے حنا کے بند رحم کو کھولا خداوند اور حنا کی دعا کو سنا خداوند، اسی طرح خداوند تو اپنی بیٹیوں کے بند رحم کو کھول خداوند۔ خداوند ان پہ اپنی برکت کو خداوند، اپنی شفقت کو خداوند جاری کر دے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، تمام دیکھنے سننے والی جانوں کے لیے خداوند تیری برکت کو مانگ لیتی ہوں خداوند، ان کے بچوں کے لیے، ان کے گھرانوں کے لیے خداوند تیری بلیسنگ کو مانگ لیتی ہوں خداوند۔ جیسے جیسے خداوند ان کے بچے خون اور گوشت میں بڑھے خداوند، ویسے ویسے روحانی ترقی میں بھی بڑھے خداوند، اور تیرے ہی نام کو عزت اور جلال دے خداوند۔ خداوند اب جب میں خداوند یہ تیرا زندہ کلام خداوند تیرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کو ہوں خداوند، اس کلام کی روٹی خداوند تیرے لوگوں کے ساتھ بانٹنے کو ہوں خداوند، تو یہ کلام خداوند 30 نہیں 60 نہیں خداوند، بلکہ 100 کے 100 گنا ان کی زندگیوں میں پھل لائے خداوند۔ تیرا کلام تو خداوند لا تبدیل ہے، لیکن یہ زندگیوں کو تبدیل کر دینے کی قدرت رکھتا ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، اور میرا ایمان ہے کہ جو کچھ خداوند میں نے ایمان کے ساتھ خداوند اس زمین پہ باندھا ہے خداوند، آسمان پہ خداوند میرے لیے بند گیا ہے خداوند، اور جو کچھ میں نے اس زمین پہ کھولا ہے وہ آسمان پہ میرے لیے کھل گیا ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، سارا عزت اور جلال خداوند تیرے یسوع نام کو دیتی ہوں، یہی مانگتی اور پاتی ہوں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین آمین ہاللویہ، پریز دی لارڈ۔ تو خداوند کی پاک کلام میں سے آج ہم زبور 64 پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آج ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو خداوند کی پاک کلام میں یوں لکھا ہے، اے خدا میری فریاد کی آواز سن لے، میری جان کو دشمن کے خوف سے بچائے رکھ، شریروں کے خفیہ مشورہ سے اور بد کرداروں کے ہنگامہ سے مجھے چھپا لے، جنہوں نے اپنی زبان تلوار کی طرح تیز کی اور تلخ باتوں کے تیروں کا نشانہ لیا ہے، تاکہ ان کو خفیہ مقاموں میں کامل آدمی پر چلائیں۔ وہ ان کو ناگہان اس پر چلاتے ہیں اور ڈرتے نہیں، وہ برے کام کا موسم ارادہ کرتے ہیں، وہ پھندے لگانے کی صلاح کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم کو کون دیکھے گا، وہ شرارتوں کو کھوج کھوج کر نکالتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے خوب کھوج لگایا، ان میں سے ہر ایک کا باطن اور دل عمیق ہے، لیکن خدا ان پر تیر چلائے گا، وہ ناگہان تیر سے زخمی ہو جائیں گے، اور انہی کی زبان ان کو تباہ کرے گی۔ جتنے ان کو دیکھیں گے سب سر ہلائیں گے، اور سب لوگ ڈر جائیں گے، اور خدا کے کام کا بیان کریں گے، اور اس کے طریق عمل کو بخوبی سمجھ لیں گے۔ صادق خداوند میں شادمان ہوگا اور اس پر توکل کرے گا، اور جتنے راست دل ہیں سب فخر کریں گے۔ خداوند کا پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت آپ سب پر ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں۔ تو اگر آپ اسی طرح سے اپنی بائبل کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں میرے ساتھ، تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے اسے بھی دبا دیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو میں یہ زبور جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، میں ریڈ کرتی ہوں ڈیلی بیسس پہ۔ اگر آپ کے پاس بائبل پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے تو آپ بائبل کو سن سکتے ہیں، اور خداوند سے اپنی شفا کو، اپنی ہیلنگ کو، اپنی برکت کو پریئر کے وسیلہ سے ریسیو بھی کر سکتے ہیں۔ جب آپ خداوند کے ساتھ سچے دل سے کنیکشن بنائیں گے تو خداوند آپ کی دعا کو ضرور سنے گا اور اس کا جواب دے گا۔ ہاللویہ، آمین۔ گاڈ بلیس یو، پریز دی لارڈ، آمین۔